یہودی کس فرشتے کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو شادی میں کتنے فرض ہیں؟ 2 فرض ہیں، حق مہر اور نکاح۔ کس گناہ کے زیادہ ہونے سے اچانک موت آ جاتی ہے؟ زنا زیادہ ہونے سے وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کی عمر کم ہو جاتی ہے؟ والدین سے بدسلوکی کرنے کون سا عمل کرنے سے اولاد حیا اور شرم والی ہوتی ہے؟ درود پڑھنے سے بت پرستی کس نبی کے زمانے سے شروع ہوئی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کے جادوگر کی کس اسلام میں کیا سزا ہے؟ قتل کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے زمین پر چلنے والے جاندار کو کس چیز سے پیدا فرمایا؟ پانی سے۔ انسان کا کون سا عمل شیطان کو غصہ دلاتا ہے؟ مسواک کرنا۔ محرم میں کون سی سورہ پڑھ کر دعا کی جائے تو ہر حاجت پوری ہوتی ہے؟ سورہ یاسین۔ دنیا میں سب سے پہلے روزہ کس نے رکھا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے کون سا کافر بادشاہ تھا جس کی عمر 900 سال ہوئی تھی؟ شداد کی۔ کون سی نماز ہے جس کو ادا کرنے والا انسان رات کو سکون سے سوتا ہے؟ نماز عشاء۔ اسلامی سال کتنے دنوں کا ہوتا ہے؟ 354 دن کا۔ خواب میں کیا چیز پیتے دیکھنا خوب دولت آنے کی نشانی ہے؟ دودھ۔ اللہ تعالیٰ کے کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ حضرت ہارون علیہ السلام کی عید الفطر کی نماز سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے پڑھائی تھی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں سب سے پہلے پیدا ہونے والا جانور کون سا ہے؟ مچھلی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کس عمر میں نبوت کے فرائض کی ادائیگی کا حکم ملا تھا؟ 30 سال کی عمر میں۔ عورت کون سا لباس پہنے تو گھر سے اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے؟ مردوں والا لباس۔ کون سا شخص میت کے قریب آئے تو میت کو تکلیف ہوتی ہے؟ جس پر غسل فرض ہو۔ کون سا جانور گھر میں ہو تو گھر میں جادو کا اثر نہیں رہتا؟ سفید مرغا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے گندم کا دانہ کھایا تو ان کی زبان عربی سے کس میں بدل گئی؟ سریانی زبان میں۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کس عمر میں آگ میں ڈالا تھا؟ 16 سال کی عمر میں۔ کون سا عمل کرنے والے کو
70 शैतान मिलकर रोकते हैं। सदका देने वाले को, दुआ को किस चीज का मगज कहा जाता है? इबादत का मेहमान आने पर नाराज होना किस चीज की इलामत है? गुर्बत की। कौन सा गुनाह करने वाली लड़की का निकाह टूट जाता है? इस्लाम छोड़ने से किस इंसान के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं? वजू के बाद कलमा पढ़ने वाले के लिए जिस घर में औरतें रात को बर्तन धोती हैं, वहां कौन सी चीज खत्म हो जाती है? बेबरकती। औलाद का कौन सा अमल माँ बाप के लिए बख्शिश का सबब बन जाता है? हर नेक अमल कौन सी नमाज पढ़ने से गुर्बत आती है? जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से किस नबी ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने की ख्वाहिश की थी? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में कितना अरसा कयाम फरमाया? 5000 साल। फिरऔन की लाश पर हर साल कौन से जानवर छोड़े जाते हैं? चूहे। दुनिया में किस मस्जिद पर हर वक्त बादल छाए रहते हैं? मस्जिद गमामा पर कौन सी जुबान दुनिया की सबसे खालिस जुबान है? अरबी जुबान। सबसे पहले फजर की नमाज किस नबी ने अदा की थी? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा के गिर्द 4 दीवारी किसने बनवाई? हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम ने किस पैगंबर पर 3 सहाइफ नाजिल किए गए? हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम पर जमीन पर सबसे पहले अल्लाह के पैगाम को किसने फैलाया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पहली वही के बाद किस बुनियादी बुराई से बचने का हुक्म दिया गया? शिरक से। किस रात आब जमजम तमाम पानियों में शामिल कर दिया जाता है? आशूरा की रात को इमाम मेहदी किस जमाने में जाहिर होंगे? इमाम मेहदी रमजानुल मुबारक में इस्लामी रियासत के बानी का नाम क्या है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के सफर में कितने शख्स ईमान लाए? एक शख्स। नापाकी की हालत में खाना बनाने से क्या होता है? घर में गुर्बत आती है। कुरान मजीद सबसे पहले किस चीज पर लिखा गया? खाल पर। यजीद कब फौत हुआ? 64 हिजरी में सबसे पहले खतना
किस इंसान का हुआ था? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा का नाम क्या था? हाशिम। नमाज में कितनी बार खारिश करने से नमाज टूट जाती है? 3 बार। कौन सा काम ज्यादा करने से लड़कियों की याददाश्त कमजोर होती है? ज्यादा सोने से किस मुसलमान का झूठा पीना हराम है? शराबी का। ख्वाब में सफेद रंग का कपड़ा देखना किस बात की इलामत है? दौलत आने की। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कितने हज किए? सिर्फ एक हज। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सन हिजरी में हज अदा किया? 10 हिजरी को। अल्लाह ताला के यहाँ कौन ज्यादा इज्जत वाला है? परहेजगार। अल्लाह ताला पाक साफ रहने वाले इंसान के साथ क्या मुआमला फरमाता है? अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है। कौन सा अकीदा है जो दुनिया में इंसान को अच्छे अमल करने पर मजबूर करता है? अकीदा आखरत। कौन से लोग हैं जिनको मुर्दा नहीं कहा जा सकता? शहीदों को। दुनिया आखरत की खेती है, ये किसका फरमान है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरकाने इस्लाम की तादाद कितनी है? अरकाने इस्लाम की तादाद 5 है। रात के वक्त नाखून काटना कैसा है? मना है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कितने साल तक आसमान की तरफ नहीं देखा था? 300 साल तक। किस चीज को कसरत से याद करने से तौबा नसीब होती है? मौत को। किस कौम की औरतें सबसे लंबी हैं? कौमे आद की। गीबत करना किसका गोश्त खाने के मुतरादिफ है? मुर्दा भाई का गोश्त। कितनी उम्र में बच्चे का बिस्तर अलग करने का हुक्म है? 10 साल। लड़की पैदा होने पर गम और रंज का इजहार करना किसका तरीका है? काफरों का। दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी किस मुल्क की है? अफ्रीकन ब्लैक बोर्ड की। किस फल का बीज सांप के जहर को भी खत्म कर देता है? इमली का। कौन सा जानवर शैतान को देखकर रोने लगता है? कुत्ता। दजाल इस वक्त किस जगह मौजूद है? मदीना के मशरक में कैसी औरत की मौजूदगी में घर से नहुस्त नहीं जाती?
شور شرابہ کرنے والی کی وجہ سے سب سے پہلے کس نبی کی قوم پر عذاب نازل ہوا تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام کی اسلام کے کس رکن کو بدن کی زکوٰۃ کہتے ہیں؟ روزے کو۔ واقعہ معراج کا ثبوت قرآن مجید کی کس سورہ میں آیا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل میں۔ سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے روایت کی ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس چیز کو یاد کرنے سے توبہ جلدی قبول ہوتی ہے؟ موت کو۔ دنیا میں سب سے زیادہ کون سا اناج کھایا جاتا ہے؟ چاول۔ گلاب کا پھول کس ملک کا قومی پھول ہے؟ برطانیہ کا۔ سب سے پہلے بیٹھ کر خطبہ دینے کی ابتدا کس نے کی؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا حکومت کا زمانہ کتنے سال کا ہے؟ 90 سال۔